है। अच्छा सरदार साहब ये बताइएगा कि आपने कल हमें परसों एक इंटरव्यू दिया और आपने एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दी और आपने कहा कि अप्रैल मई तक जो है इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। ये खबर इस वक्त कारकुनान के अंदर काफ़ी गर्दिश कर रही है और रिसेंटली वो कह रहे हैं कि इस खबर को कंफर्म किया जाए। हम बड़े इसके ऊपर जो है क्योंकि पोटेंशियल है इस पीक का, तो आप समझते हैं कि अप्रैल मई की जो आपने डेडलाइन दी है रिहाई के हवाले से वो वाकई खबर बिल्कुल दुरुस्त है या आपने आपका तजिया है? मेरा सियासी तजिया ये है कि अब और भी ज़्यादा मैं फर्मली उस पर यकीन रखता हूँ। मैं उसको बिल्कुल यादा करता हूँ उस बात का, क्योंकि आज जो आपने देखा है कि उन्होंने ये हमारी डिमांड पर जो कि ये मुज़ाहमत कर रहे थे, तो आज उन्होंने वो तस्लीम करके हमें लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का ये इमरान खान की रिहाई की एक कड़ी है, आप समझते हैं जो अप्रैल मई में आप कहते हैं कि रिहा हो जाएंगे? बिल्कुल, उसका एक समझ लें कि एक तसलसल है, उसका एक उसकी तरफ पेश रफ्त है। अगर कोई भी हुब्बुल वतनी की से सरशार है तो उनको खुदा का खौफ होना चाहिए कि 1971 के साने को मत दोहराएं। हमने 1971 में भी मैंडेट को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। हमने उस वक्त के जो कायद था 160 सीटें लेने वाला, हमने उसको जेल में डाल के शाही किला लाहौर में लेकर आ गए थे। हमने पार्टी को भी तोड़ के तितर बितर कर दिया था। तो क्या हमने पाकिस्तान को मुत्तहिद रखा, पाकिस्तान का वो किया या नुकसान किया? अब भी हम 180 सीटें जीतने वाले को हमने पाबा सलासल कर रखा है, 17 सीटें वालों को वजीर आज़म बना रखा है। उसकी पार्टी को हमने जो है अभी तक रिकग्नाइज नहीं कर रहे हैं। वो खुदा का खौफ करो यार, इस तरह से देखिए। इसका मतलब आप क्लियर नहीं है कि इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे? नहीं, हम बड़े क्लियर हैं कि इमरान खान की मुखलसी के बगैर, रिहाई के बगैर ये ना सियासी इस्तेहकाम इस मुल्क में आ सकता है, ना मुआशी इस्तेहकाम आ सकता है, ना ये मुल्क तरक्की कर सकता है, या ना ये निज़ाम चल सकता है। इसलिए कि हज़रत अली का कौल है कि कुफ्र की हुकूमत और रियासत तो चल सकती है, लेकिन बेइंसाफ़ी और जुल्म की जो है ना हुकूमत चलती है ना डेडलाइन तो होगी ना कोई? डेडलाइन तो हमारी सियासत में कभी डेडलाइन नहीं दिया करते हैं, इसलिए डेडलाइन का नहीं है। हमारी जिद्दोजहद जारी है। हम पुरअमन लोग हैं, हम सियासी लोग हैं। हम बिल्कुल तखरीबकारी की तरफ ना तरगीब देंगे ना हम कहते हैं, लेकिन हम अपने हर जो आईनी हक है, कानूनी हक है, इंसानी हक है, वो हम उसको जो है उस पर कारबंद हैं और हम जमहूर के साथ खड़े हुए हैं। पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम की आवाज़ बन के हम उनका जो है मैंडेट पर डाका डाला गया है उसको हम कभी बागुजार नहीं करेंगे। सर ये का शुमार भी जमहूरी लोगों में होता है, तो क्या महमूद अजहज़ई इमरान खान की रिहाई के लिए कोई एहतजाजी कॉल देंगे? क्योंकि माजी में आपने एहतजाज किया तो उस पर आप पे गोलियां भी बरसाई गई, आप लोग फिर वापस चले गए थे, तो क्या अभी भी दी है उन्होंने कॉल? 8 फरवरी की दी हुई है कॉल, आपको पता ही है। आज भी वो कराची गए हुए हैं, आज भी इसी का सिलसिला है। लाहौर भी आए थे, इसी का सिलसिला था, मैं मौजूद था साथ, और आप भी थे। तो हम लोगों ने तो तहरीक तो जारी सारी है, लेकिन डेडलाइन नहीं दिया करते हैं, इसलिए कि जब तहरीक एक जारी और सारी है उसको कभी आप पीक पर ले जाते हैं, कभी आप जो है थोड़ा जो है रिट्रीट करते हैं, कभी आप उसको खदोखाल को तब्दीलियाँ करते हैं। सो हमारी तहरीक जारी है और उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक आइन अपनी असल शक्ल में बहाल नहीं। के बाद मिठाई वगैरह भी लाए आप लोग? अभी तो हमें उन्होंने ये मौका ही नहीं दिया मिठाई। अचकज़ई साहब आ जाए, महमूद खान वो तो कराची एयरपोर्ट आ जाए। अच्छा सर, ये सर कोई बात देंगे उन्हें सर? किन्हें? आबिद शेर अली साहब ने भी हल्फ उठा लिया है सर, अभी उन्हें प्रेस स्टार्ट भी की, तो कोई आपके पुराने दोस्त भी हैं, कोलीग भी हैं सर, तो कोई देंगे सर उन्हें मुबारकबाद या मिठाई लेके जाएंगे कोई टोकरा शोकरा से? यार क्यों लेके जाएंगे भाई, ये फिस्तायत है, ये बेईमानी से जीते हुए लोग हैं, ये फॉर्म 47 की पैदावार है। ये हमें गलत सजाएं करवा कर जो है सीटें खाली करवाते हैं। हम जब बाइकाट करते हैं तो ये शब खून मार के बीच में घुस बैठिए आगे हैं, उस हल्फ का मैं कैसे मुबारकबाद? अच्छा सर ये बताइएगा, एक तो महमूद खान अचकज़ई कितने बाख्तियार अपोजिशन लीडर होंगे, और दूसरा ये कि माजी में हमने देखा है किसी भी पीटीआई रहनुमा ने अगर मुज़ाकरात में गए हैं तो पीटीआई का सोशल मीडिया उन्हें तनकीद का निशाना बनाता है। क्या महमूद खान अचकज़ई अगर मुज़ाकरात करते हैं तो क्या वो तनकीद से बच सकेंगे? देखिए, सोशल मीडिया बहुत वाइब्रेंट है, खुशाइंद बात है कि वो आपको मुस्तैद रखता है, आपको वो रिलैक्स नहीं करने देता, तो अच्छी बात है। हमें तो तनकीद, सियासी लोगों को तनकीद बर्दाश्त करने की आदत भी पड़ जाती है, इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन एक बात है कि महमूद खान अचकज़ई को जो भी जानता है वो यकीनन एक बहुत
فعال طریقے سے وہ لیڈر آف دی اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے. بہت مؤثر ہو گیا ان کا جو ہے کردار, اور یقیناً وہ نتیجہ خیز بھی انشاءاللہ ہوگا. اچھا محمود اور سردار آپ کو لطیف پتہ ہے علامہ اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ان کے بہت زیادہ عزت کرتے ہیں, ان کے ساتھ بھی بہت زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہے. اور جس دن مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہمارے اس تحریک تحفظ آئین پاکستان میں آ گئے, کیونکہ ان کے آپ نے بیانات سنے ہوں گے, تو یہ اسٹریٹ پالیٹکس جو ہے اگر 8 فروری سے پہلے آتے ہیں تو پھر آپ دیکھیں کہ سارا پاکستان کا نقشہ بدل جائے. محمود خان نتیجے کے بعد کتنے اختیارات ہیں کہ کیا وہ نواز شریف یا وزیر اعظم کے ساتھ اگر بیٹھنا پڑے تو وہ بے جھجک بیٹھ سکتے ہیں؟ دیکھیں عمران خان صاحب نے انہیں بالکل کلین جو ہے دیا ہے کہ جو آپ کرنا چاہیں, کیونکہ وہ بڑے کلیئر ہیڈڈ ہیں. آئین کی اوریجنل بحالی پر وہ کلیئر ہیڈڈ ہے, عدلیہ کی آزادی پر وہ کلیئر ہیڈڈ ہیں, قانون کی پاسداری کے لیے وہ بہت واضح ان کے نظریات ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے سیاسی کردار کے وہ بالکل مخالف ہیں, اور اس پہ بھی آج سے نہیں وہ ہمیشہ سے لیکن تو ان چیزوں کا اگر ہوتا ہے لیکن تو سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ محمود اچکزئی صاحب یہ فرماتے ہیں کہ شہباز بھائی چور ہیں, پھر چور کے ساتھ کیسے بیٹھیں گے وہ؟ دیکھیں یہ سیاسی ریٹورک جو ہے بالکل ہوا کرتے ہیں, اس میں جو ہے اونچی نیچی زبان جو ہے استعمال ہوتی ہے, لیکن آپ اگر دشمن کے ساتھ بیٹھ کر بات کرتے ہو تو پھر ظاہر ہے کہ کوئی چور تھا یا ہے یا جو بھی ہے, اگر وہ ڈنڈا لے کے بیٹھا ہوا ہے اقتدار میں ہے تو پھر آپ اسی کے ساتھ بات کریں گے, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اچھا سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے کل ہمیں پرسوں ایک انٹرویو دیا اور آپ نے ایک بڑی بریکنگ نیوز دی, اور آپ نے کہا کہ اپریل مئی تک جو ہے عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے. یہ خبر اس وقت کارکنان کے اندر کافی گردش کر رہی ہے, اور ریسنٹلی وہ کہہ رہے ہیں کہ اس خبر کو کنفرم کیا جائے, ہم بڑے اس کے اوپر جو ہے کیونکہ پوٹینشیل ہے اس پیک کا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اپریل مئی کی جو آپ نے ڈیڈ لائن دی ہے رہائی کے حوالے سے, وہ واقعی خبر بالکل درست ہے یا آپ نے آپ کا تجزیہ ہے؟ میرا سیاسی تجزیہ یہ ہے کہ اب اور بھی زیادہ میں فرملی اس پر یقین رکھتا ہوں. میں اس کو بالکل اعادہ کرتا ہوں اس بات کا, کیونکہ آج جو آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے یہ ہماری ڈیمانڈ پر جو کہ یہ مزاحمت کر رہے تھے, تو آج انہوں نے وہ تسلیم کر کے ہمیں لیڈر آف دی اپوزیشن کا یہ عمران خان کی رہائی کی ایک کڑی ہے, آپ سمجھتے ہیں جو اپریل مئی میں آپ کہتے ہیں کہ رہا ہو جائیں گے؟ بالکل اس کا ایک سمجھ لیں کہ ایک تسلسل ہے, اس کا ایک اس کی طرف پیش رفت ہے. خوسا صاحب یہ بتائیے گا کہ مذاکرات کی بات گشت ہے, اور یہ بھی بتائیے گا کہ مذاکرات میں رکاوٹ کون ہے, اور آپ کے خیال سے کون سے اہم قومی ایشوز ہیں جس پر بات ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ حکومت ہی ہے, دے ہیو ٹو لوز ایوری تھنگ, ہمیں تو وی ہیو نتھنگ ٹو لوز. اس لیے اگر مزاحمت ہو سکتی ہے تو ان کی جانب سے ہو سکتی ہے. بھائی ملاقات کروانا کس لیے آپ مزاحمت ہو؟ ملاقات تو دنیا کا کوئی ایسا قانون نہیں ہے جہاں کوئی بندہ جو ہے پابا سلاسل ہو کوئی جیل میں اور اس کی ملاقات نہ کروائی جائے, فیملی سے بھی, وکلا سے بھی, اس کی پارٹی بہن سے بھی. تو یہ تو بنیادی چیز ہے. وہ بھی سمجھتے ہیں کہ عمران خان ہی کے فیصلوں کی روشنی میں مذاکرات آگے بڑھیں گے, مگر نہ بے معنی ہوں گے مذاکرات کو با معنی بنانے کے لیے عمران خان صاحب کی مشاورت یقینی اور لازمی ہے, یا ان کی شراکت ہو یا ان کی ادروائز جو ہے مشاورت کے ساتھ ہو. تو مشاورت ہماری ملاقات سے ہوگی اور شراکت ان کو مخلصی سے ہوگی. اگر رہائی ان کی ہو جاتی ہے تو وہ خود شریک ہوں یا وہ اپنا وقت دیں. تو اس لیے یہ مزاحمت تو انہی کی جانب سے ہو رہی ہے جو ملاقات نہیں کرنے دے رہے. تو اس لیے اور باقی رہا یہ ہے کہ کیا تقاضے ہوں گے. تقاضا ہمارا ایک ہی ہے کہ آئین کو اپنی اصل